अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन किराम। आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो में अजमेर शरीफ का जो ये फंडा चल रहा है कि यहाँ पे मंदिर था, तो इसके बारे में हम बात करेंगे। इस पे मुख्तलिफ लोग आए हैं इस बारे में कमेंट करने के लिए। पहले रजत शर्मा जो कि आपकी अदालत के जो है वो हैं, क्या कहते हैं, मेज़बान हैं, और उसके बाद शाहरुख खान साहब अजमेर शरीफ के बारे में बात कर रहे हैं, और उसके बाद बच्चन साहब, अमिताभ बच्चन भी कर रहा है बात, और उसके बाद अजमेर शरीफ का एक मुजाविर या खादिम वो जो सीक्रेट बयान कर रहा है वो तो देखने के हैं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को व्हाट्सएप पे जरूर शेयर करें, कमेंट करके बताएं वीडियो कैसी लगी। मुझे लगता है कि अजमेर शरीफ की दरगाह या मंदिर ढूंढने वाले बेवजह विवाद खड़ा करने की कोशिश करते हैं। ऐसे लोगों को कम से कम आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत की बात याद रखनी चाहिए। मोहन भागवत ने कहा था कि हर मंदिर में शिवलिंग ढूंढने की कोशिश नहीं करनी चाहिए, ये गलत है। वैसे भी ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के दरगाह पर हिंदू और मुसलमान दोनों जाते हैं, सब धर्मों के लोग जाते हैं। दरगाह में करोड़ों लोगों की आस्था है। इस पर विवाद खड़ा करना, किसी तरह का टकराव खड़ा करना एक नए सांप्रदायिक झगड़े को जन्म देने की कोशिश है और इसकी कोई जरूरत नहीं। फिर कहूंगा कि अजमेर शरीफ के दरगाह पर हिंदू और मुसलमान दोनों की श्रद्धा है। हर मजहब के लोग यहाँ आते हैं। इसको लेकर सवाल खड़े करने से, मुकदमा चलाने से किसी का भला नहीं होगा। सोनू भारती जी, ये एक वीडियो प्रश्न है। तो वीडियो क्लिप में किस धार्मिक स्थल को दिखाया गया है? विच श्राइन इज शोन इन द वीडियो क्लिप? वीडियो दिखाया जाए। देख लिया जी। ऑप्शन सुनिए। ए हजरत निजामुद्दीन दरगाह, बी हाजी अली दरगाह, सी अजमेर शरीफ दरगाह, ये डी दरगाह हकीमी। सर ये जो हजरत निजामुद्दीन दरगाह, बी हाजी अली दरगाह, सी अजमेर शरीफ दरगाह, ये डी दरगाह ए हकीमी। सर ये ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती साहब का स्थान है सर, अजमेर में है सर। जी। और बहुत ही सुंदर जगह है, मैं भी 2 बार गई हूँ सर। तो सर प्लीज सी ऑप्शन अजमेर शरीफ दरगाह को लॉक किया जाए। सी पे ताला लगाया जाए, देखते हैं सही है या नहीं। बिल्कुल सही उत्तर दिया। 20,000 जीत गए हैं। दिखाया गया स्थान राजस्थान में। जी सर, अजमेर राजस्थान में अजमेर शरीफ दरगाह है। जी। ये सबसे पवित्र सूफी स्थलों में से एक है। और जैसा कि आपने कहा, आप 2 बार गई हैं जी सर। वहाँ पर, और एक बहुत ही अच्छा वातावरण बहुत बनता सर, है। बहुत ही डिवाइन एक्सपीरियंस रहता है सर। और वहाँ पर 2 बड़े आप जैसे एंटर करते हैं सर, गेट्स हैं सर। मतलब वहाँ पे क्या है कि इबादत करने के लिए लोगों को जगह दे रखी है। जी हाँ। तो वहाँ पर बैठ के आप इबादत कर सकते हैं। जैसे अपन भजन गाते हैं, वहाँ पर उनकी सूफी संत की जो है कलाम पढ़ सकते हैं आप। वहाँ पर 2 बड़े कड़ाहे हैं सर। मैंने देखा उनको, मैं भी गया हूँ। आप भी गए हैं जी, सर? जी जी। उसमें जो प्रसाद बनता है सर, जी, बहुत ही डिलीशियस तो होता ही है, बाय गॉड ग्रेस। जी, ऑलराइट। तो ये जो वीडियो क्लिप आपने देखा देवियों सज्जनों, ये लिव हिस्ट्री इंडिया के सौजन्य से हमें प्राप्त हुआ है, और इसके लिए हम अपना आभार प्रकट करते हैं। कुछ साल पहले जो है मैंने कहीं पढ़ा था कि आप एक दरगाह में गए थे और वहाँ पर आपकी जेब से कुछ पैसे चोरी हो गए थे, और किसी फकीर ने कहा था कि आज तो तू देख रहा है कुछ पैसों का, लेकिन तेरे पास भी बहुत सारे पैसे आने वाले हैं। तो आपको शक उन पर हुआ था, कुछ ऐसा था? हमारी जो माय मदर वाज वेरी अनवेल, तो उनके लिए दुआ करने के लिए उनके साथ में अजमेर शरीफ गया था। जी। तो हम चादर चढ़ाते हैं मन्नत मांगने के लिए। तो हम चादर को ऐसा लेके जा रहे थे, तो मम्मी ने पैसे मेरे पास रखाए थे संभालने के लिए, 5,000 रुपये थे। अच्छा। तो वो मेरे गुम गए। फिर मैं ढूंढने को आया तो एक फकीर बैठे हुए थे वहाँ पर। तो उन्होंने मुझसे एकदम सर ने कहा, कुछ गुम गया है क्या? मैंने कहा जी। तो उन्होंने कहा 5,000 गुमे हैं क्या? तो मुझको ऐसा लगा इनको कैसे मालूम। और मैंने कहा जा,
یہاں آیا ہے در سے خالی ہاتھ نہیں جائے گا. 5,000 گواہ ہیں, 500 کروڑ کمائے گا. کیا بات. اینڈ مجھے کبھی کبھار ایسی باتوں میں وشواس نہیں ہوتا. ہم سب پڑھے لکھے, لگتا ہے ایسا ہوتا نہیں ہوگا, لیکن یہ میرے ساتھ ہوا ہے. اور وہ صحیح تھے. اجمیر شریف کی دعا ہے مجھ پر, دیا ہے ان کی, کہ آئی تھنک پیسوں کی بات نہیں, بٹ میں نے بہت نام کمایا ہے, میں نے بہت اچھی چیزیں کمائی ہیں. اور ہم ماں کی دعا کے لیے گئے تھے, وہ نہیں رہیں, لیکن ان کی دعائیں اجمیر شریف کی وجہ سے میرے پاس آج بھی. بھائی میں درگاہ خواجہ معین چشتی کا ہیریڈیٹری خادم ہوں, کسٹوڈین ہوں, اور میری پوری ایجوکیشن اجمیر شہر سے ہوئی ہے. ایم اے میں نے ہسٹری میں کیا ہے. پی ایچ ڈی میں نے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں جو سینٹر ہے میڈیول انڈیا کا ورلڈ فیم, وہاں سے سٹی آف اجمیر پہ کیا ہے. اس کے علاوہ میں نے درگاہ پر بھی کافی کام کیا. میری کتاب بھی آ گئی ہے. تو درگاہ سے متعلق جتنی معلومات مجھے ہو سکتی تھی, جتنے ڈاکیومنٹس میں کلیکٹ کر سکتا تھا راجستھان اسٹیٹ آرکائیوز کے اور جگہ مراٹھا کا پونا میں, وہ سب کیے ہیں. اس پر میں نے کام بھی کیا. کتاب بھی میری اسی پہ آئی ہے. اور باقی 2012 میں ریٹائر ہوا ہوں. پروفیسر صاحب کتنا پرانا ہے درگاہ کا اتہاس؟ بھائی درگاہ آپ جب کانسیپٹ لیں گے تو درگاہ کوئی ایک جگہ کا نام تو نہیں, ایکسپینشن ہے. یہ پوچھیے کہ خواجہ صاحب کی جب دنیا سے پردہ کیا وہ 1236 ہے. اس کے بعد سے سلولی اینڈ گریجولی بلڈنگس کا بننا شروع ہوا. اور جیسے جو لوگ پبلک جنرل آتی رہی وہ تو اپنے حساب سے شردا پیش کرتی رہی, مسلم نان مسلم. لیکن جو بڑے بڑے راجہ مہاراجہ نواب بادشاہ آئے, انہوں نے اپنی شردا سے اور اپنی حیثیت سے درگاہ میں کنسٹرکشن کا کام کیا. پروفیسر صاحب خواجہ صاحب کون تھے, کہاں سے آئے, اجمیر سے ان کا کیا ناطہ رہا؟ بھائی خواجہ صاحب کی پیدائش تو ہوئی ہے ایران کے علاقے میں, جس کو کہتے تھے ہم لوگ سنجر. میں گیا ہوں وہاں, چھوٹی سی جگہ سنجر بھی. اور وہاں سے پھر آپ نے صوفی پات استعمال کیا جو بہت مشہور ہے دنیا میں, صوفیزم, اور جس کی ٹیچنگ ساری یہی ہے کہ وہی جیو اور جینے دو. مذہب اپنی جگہ ہے, آپ کو جو کرنا ہے, لیکن انسان کو انسان بنانے کے لیے وہ ہر دھرم میں ہے. ہر دھرم میں یہ چیز آئی ہے جس کو مسٹسزم کہتے ہیں ہمارے اسلام میں, صوفیزم مسلمان کہتے ہیں. ایران سے وہ اجمیر تک کیسے پہنچے؟ اجمیر سے وہ پورے پہلا انہوں نے تمام جو زمانے کے مشہور کہنا چاہیے کالجز کہیے, انسٹیٹیوشن کہیے, یونیورسٹیز کہیے, وہاں تعلیم لی. پھر وہاں ایک بڑے بزرگ عثمان ہارونی سے آپ بیعت ہوئے. اس کے بعد پھر ہندوستان میں آپ آئے, کیونکہ ایک بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ ہندوستان سے کچھ بہت پہلے سے اسلام کے لوگوں کو کچھ ایک عقیدت رہی ہے. پروفٹ کے زمانے میں بھی یہ ایک حدیث آئی ہے کہ مجھے یہاں سے ٹھنڈی ہوا کی خوشبو آتی ہے. تو واٹ وائی اٹ واز. پروفیسر صاحب ایک بات تو طے ہے کہ یہاں خواجہ صاحب آئے, یہاں ان کی قبر تھی, یہیں پر انہوں نے اپنا انتم وقت بتایا. پھر یہ اچانک ایک ایسے بات آ گئی کہ یہاں ایک ہندو مندر تھا نیچے. بھائی 40 سال آپ یہاں رہے خواجہ صاحب اجمیر آ کے, اور جو کچھ ہوا وہ 40 سال میں وہ تو ایک پورا کا پورا ریولیوشن ہے. اور ہندوستان میں جو میسج آیا ہے پریم محبت کا, آپس میں بھائی چارے کا, وہ پھیلایا. مزار ان کا یہیں ہے. یہ بات کی شروعات دیکھیے, میں آپ کو ایک بات بہت امپورٹنٹ بتاتا ہوں جو بہت سمجھنے کی بات ہے, پبلک کی ذرا مشکل سے ہاتھ میں آ گئی. جتنی کتابیں ہمارے اسلامی یا مسلمانوں کے زمانے میں ہندوستان میں لکھی گئی ہیں, ان کا کچھ ترجمہ انگریزوں نے ایلیٹ اینڈ ڈوسن نام کی 8 والیوم میں کیا ہے, لیکن پوری کا نہیں کیا ہے. سلیکٹڈ لیے ہیں پیسج, اور ان پیسج میں انہوں نے کوشش یہ کی ہے کہ رفٹ پیدا کی جائے بٹوین دی مسلمس اینڈ ہندوز. ہاں, اور وہ ہائی لائٹ کیے جہاں مندر توڑنے کے واقعات ہوئے ہیں, ڈینائی نہیں کرتے, ہوتا تھا یہ, اٹ واز اے پارٹ آف دیٹ پولیٹیکل ایٹ دیٹ ٹائم آلسو. تو اس کو ہائی لائٹ کیا. اسی پالیسی کے تحت یہاں بھی یہ بات آئی ہے اجمیر بھی, میں سمجھتا ہوں, کیونکہ کسی بھی کتاب میں کسی بھی راجہ مہاراجہ کے دور میں اجمیر ہمیشہ کوئی مسلمانوں یا مغلوں کے اجمیر میں تو رہا نہیں. مراٹھوں کے پاس بھی رہا, راجپوتوں کے پاس بھی رہا, اور سبھی نے خواجہ صاحب ہی کو مانا ہے. کبھی یہ بات دماغ میں آئی نہیں کہ یہاں کوئی اور چیز ہو سکتی ہے. تو اب شاردا صاحب کی بات میں نے ابھی ان سے انٹرویو میں بھی کہا کہ شاردا صاحب اتنا لائق فائق آدمی, پڑھے لکھے آدمی تھے, ایسی بات نہیں تھی. یہ واز اے گریٹ ریفارمر. شاردا چائلڈ ایکٹ بھی انہوں نے پاس کروایا. آریہ سماجی تھے, تو بڑے مزے کی بات یہ آریہ سماجی تو ویسے ہی مورتی پوجا کے خلاف ہے. پھر بھی اینی وے کب اور کیسے انہوں نے ایک سمپل سی ٹریڈیشن پہ کس کے کہنے میں یہ بات لکھ دی کہ صاحب یہاں ایک مہادیو کا مندر ہے اور پانی چڑھتا, جل چڑھتا. دیکھیے سنزل کا چڑھنا از اے لوکل ٹریڈیشن. صوفیوں نے جہاں جگہ وہاں کی لوکل ٹریڈیشنس کو اپنایا ہے. مندروں میں درگاہوں میں سنزل چڑھتا. اور بھی چیزیں وہ میں نے لکھی میری کتاب میں.
और वो संदल का चलना दरगाह में होता था, आप भी चढ़ता रोज 3 बजे, आप देखिए। और कभी कदार ऐसा हुआ कि दरगाह एडमिनिस्ट्रेशन में नॉन मुस्लिम ने भी काम किया है, खजानची हुए, कोई फौतेदार हुए, बहुत से लोग थे जो ट्रेडिशनली नहीं, हेरिडिटरी। और उसमें दुकानदारों ने स्वीट भी सप्लाई की है, चादर की आज भी दुकानें नॉन मुस्लिम की हैं, स्वीट्स की भी हैं, तो वो एक कमर्शियल एस्पेक्ट था। तो उसको अगर आप इसमें ले लें कि साहब ये तो चंदन चढ़ा रहे थे तो वो मंदिर था, अरे साहब ये तो चीनी बेच रहे थे इसलिए, या लेकिन प्रोफेसर साहब विवाद इसलिए हुआ कि उनका कहना नीचे एक तहखाना था और तहखाने में शिव जी की प्रतिमा थी। नथिंग लाइक दैट। दरगाह शरीफ में जो आपका मज़ार है, उसी मज़ार पर ऊपर जैसे उठाते हैं ना, ताजमहल वाला मामला है, तो उस ऊपर उठा के मज़ार बना दिया गया। दैट इज़ इन 13th सेंचुरी। वो कह रहे हैं कि नक्काशी दीवारों पर जिस तरीके की होती है, या दरगाह का जो गुंबद है वो हिंदू कल्चर से मिलता है। जाइए आप डिग्गी पे जाइए, डिग्गी पे मंदिर है, उस मंदिर का गुंबद खालिद साहब की दरगाह का है। लाइए, मैं कहता हूँ खालिद साहब यहाँ बैठे थे। इंडियन आर्किटेक्चर, इंडियन कल्चर में आपको समावेश मिलेगा ईरानी कल्चर का और इंडियन कल्चर का, ये मिल के हुआ है। नक्काशी हो या गुंबद हो, उसमें हमने बड़ी खुशी की बात ये कि जिन्होंने बनाया, दे वर नॉट बेसिकली इंडियन, दे वर फ्रॉम आउटसाइड, उन्होंने इस आर्किटेक्चर को, इस कल्चर को इंडिया का समावेश किया। पत्थर भी यहीं के, मजदूर भी यहीं के। और देखिए, आपने हरविलास शारदा की किताब पढ़ी है? वो रखी भी 2-3 कॉपी मेरे पास तो क्या आपने उसमें पढ़ा है ऐसा कि उन्होंने ऐसा क्लेम किया है कि उन्होंने ट्रेडिशनली, इस पर हम देखिए, शारदा वॉज नॉट हिस्टोरियन। जिस तरह कोर्ट का जज कहता है सबूत दो, आइदर गवाही और इन राइटिंग, हिस्टोरियंस का भी काम ये है कि बिना सबूत के वो आगे नहीं बढ़ता, और सबूत भी एक नहीं चाहिए। अगर 4-5 सबूत मिलते हैं देन इट इज सॉलिड। उसके बाद भी वो फाइनल डिसीजन में ये कहता है कि भाई इट सीम्स, इट अपीयर्स, नो फाइनल क्लेम, क्योंकि हो सकता है आगे कोई और चीज़ मिल जाए और उसका। मुझे वो लाइनें जरूर बताएं जो हरविलास शारदा ने किताब में लिखी है। भाई उन्होंने कहा ट्रेडिशनली इट इज बिलीव्ड दैट देयर इज अ महादेव मूर्ति कह लें या वो भी कह लें इमेज, और वहाँ पर संदल चढ़ाया जाता है। उन्होंने उस बात को एक्सप्लॉइट किया जो कभी किसी हिंदू के ज़रिए संदल पीस के ला के दिया जाना, चढ़ाते हैं तो खादिमी है, नोबडी कैन डू इट। तो वो जो सर्विस क्लास में से एक साहब आए, उनका उसको शायद उनके दिमाग में, मगर उसको कोट नहीं किया। तो आपको लगता है हिंदू सेना का जो क्लेम है वो इन्हीं मुद्दों पर है? एक मुद्दे पे से, और क्या मुद्दा है? वो टिक पाएगा कोर्ट? अभी तो गुजरात जानिए टिकने को, जो चंद्र साहब ने खोल दिया रास्ता 1947-21 को कि साहब सर्वे मैंने किया, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में, इन्होंने बताया, मेरे उसमें है प्रोफेसर पुंदीर मेरे साथ थे, 2 नॉन मुस्लिम साथ थे। हमें ग्रांट मिली सेंटर से, हमने प्री मॉडर्न आर्किटेक्चर का अजमेर का पूरा सर्वे किया। तब कहीं जिक्र था किसी मंदिर का? कोई सवाल ही नहीं की। एक दरगाह नहीं, दरगाह के बाहर भी कहीं नहीं दिखा भाई सर्वे में। तो देखिए, क्या लगता है आपको क्यों किया गया ये? आप ये सब जानते हैं क्या हो रहा है, इसको मैं बोलना नहीं चाहता हूँ। अब अपील मैं करूँगा कि सब जुडिशियल कोर्ट में ये मामला, लिहाजा चैनल्स को भी इसमें रेस्ट्रेंट से काम लेना चाहिए, एक बात। और दूसरी बात ये कि देखिए, जो दरगाह में नॉन मुस्लिम आते हैं उनकी ड्यूटी बड़ी है, दे शुड कम फॉरवर्ड विद द सेंस कि भाई हम जो है इस वक्त दरगाह जाते हैं, मंदिर नहीं जाते हैं। मंदिर का कॉन्सेप्ट था ही नहीं हमारे दिमाग में। प्रोफेसर साहब, मुझे एक बात बताइए, आपने भी रिसर्च की, हरविलास शारदा जी की किताब को भी पढ़ा, हिंदू सेना ने एक याचिका लगा दी, 3 जगह नोटिस जारी होते हैं। अब आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया क्या अगला कदम उठा सकता है? मैं आर्कोलॉजिकल सर्वे को जब तक ये कदम क्या उठागा, उनके पास तो अगर सबूत है कोई तो दे दें भाई, यही कहेंगे। और नहीं है तो कहेंगे साहब हमारे पास तो कुछ नहीं है। अच्छा, तीनों अटैच टू द गवर्नमेंट है, अलग कौन है? दरगाह कमेटी गवर्नमेंट से अलग थोड़ी है, अंडर माइनॉरिटीज मिनिस्ट्री है, माइनॉरिटीज आपकी है, गवर्नमेंट क्या आई मीन, और सर्वे वही है। अब इसमें आगे क्या उलझन आती है मेरी समझ में नहीं आ रही है कि किसी सबूत के बगैर सॉलिड उन्होंने इसमें ये बात क्यों की। दैट इज़ वेरी कहना चाहिए कि प्रेगनेंट थिंग कि भाई मसला क्या है। तो आपको लगता है ऐसे में कोई सबूत नहीं है? आप खुद एट द मोमेंट भाई रिटर्न, अभी मेरे दोस्त हैं, अभी ब्यावर के कलेक्टर हो गए, खड़गावा साहब, जानते होंगे, वही बात। हाँ, और डायरेक्टर थे आर्काइव्स के। मैं बीकानेर घूमा हूँ, उनके पास रहा हूँ। अभी 2 आया, नितिन मेरे पास होके गया, नितिन गोयल अभी डायरेक्टर है। पूरे राजस्थान आर्काइव्स की जितनी दरगाह से रिलेटेड और अजमेर से रिलेटेड
आपको वो मिलेंगे डॉक्यूमेंट्स, फाइल्स वगैरह, कहीं इतना सा भी नहीं है। बहुत बड़ी बात कह रहे हैं। नहीं इतना सा भी नहीं। अच्छा, फिर मेरे पास सेवरल डॉक्यूमेंट्स हैं हिंदू राजा और क्यों मराठों के। आप खुद चाहेंगे पार्टी बनना, कोर्ट में अगर मौका लगा, आपको सुना गया? भाई अगर जस्टिस की बात होगी और कोर्ट चाहेगा तो ठीक है। तो यू हैव सफिशिएंट एविडेंस, आपके पास पर्याप्त? एविडेंस क्या, ये एविडेंस तो ओपन है ना, एक तो एविडेंस होती है रिटर्न, एक एविडेंस है ही नहीं, उस पर कोई क्लेम ही नहीं है। तो आप तो नाज़रीन गिरामी, पहली बात तो रजत शर्मा ने जो की है, एंकर रजत शर्मा जो आपकी अदालत के मेज़बान हैं, उन्होंने शिवलिंग की मौजूदगी है या नहीं है, मंदिर के आसार हैं या नहीं है, इस पे कोर्ट का फैसला सुनाया। लेकिन शिवलिंग किसे कहते हैं, ये एक अपनी जगह पे एक सवाल है। तो हिंदू अकायद के मुताबिक शिवलिंग महादेव यानी भगवान शिव की अलामत है। ये तख्लीक और पैदाइश की अलामत के तौर पर देखा जाता है। हिंदू फ़लसफ़े में शिवलिंग को तख्लीक के मर्द शिव और औरत शक्ति पहलू के इत्तिहाद की नुमाइंदगी को समझा जाता है। ये हिंदुओं का अपना अकीदा है जो कि इस्लाम से बिल्कुल डिफरेंट है। इस्लाम में तौहीद है और तौहीद इतनी ज़्यादा है और इतनी सख्त है कि अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया लैसा कमिस्लिही शैउन, कि अल्लाह ताला जैसा कोई भी नहीं है। और जब कोई भी नहीं है तो उसका कोई अलामत, उसके जिस्म का हिस्सा इस दुनिया में है ही नहीं। अल्लाह ताला ने फरमाया कि मेरी पैदा की हुई चीज़ों को देख के मुझे पहचान सकते हो, सूरज है, चांद है, सितारे हैं, आसमान है, फलां है, फलां है, फलां है। यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया कि ईसा अलैहिस्सलाम मेरा कलमा, मेरी रूह है। लेकिन साथ ही वजाहत फरमा दी अलकाहा इला मरियम, कि मरियम की तरफ वो कलमा बोला। अब हम देखते हैं कि अल्लाह ताला किसी चीज़ को बनाने के लिए क्या बोलते हैं, व इज़ा अरादल्लाहु शैअन यक़ूल लहु कुन फयकून। जब अल्लाह ताला किसी चीज़ का इरादा फरमाते हैं तो फरमाते हैं कुन हो जा फयकून, और वो हो जाती है। लिहाजा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम भी कुन फयकून से आए हैं, अल्लाह के कलाम से, यानी अल्लाह ने फरमाया हो जा और वो हो गए। वो भी ईसाई कहते हैं कि ये जुज़ हैं इसलिए खुदा है, नौज़ुबिल्लाह, जो हम तरदीद करते हैं। नहीं, अल्लाह का कोई जुज़ नहीं है। लम यलिद वलम यूलद, न पैदा हुआ न पैदा किया। अच्छा, आगे दूसरा हिंदुओं का जो शिवलिंग भगवान शिव की मौजूदगी का निशान है और इसके सामने इबादत करने से शिव की रज़ा हासिल की जा सकती है, ये उनका अकीदा है। और हमारा अकीदा इस्लाम का इसके डिफरेंट है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, हम सिर्फ तेरी ही इबादत करते हैं, एक रब की, और वो अल्लाह है, जिसका नाम अल्लाह है। इंग्लिश में उसको गॉड कहते हैं, और जो है वो हिंदू इसको ईश्वर कहते हैं। शायद कुछ डिफरेंट उनके मफहूम हो, लेकिन अगर हमारे अल्लाह को, जिसको हम अल्लाह मानते हैं, उसको अगर वो ईश्वर कहते हैं तो ठीक है, नहीं तो डिफरेंट है तो उनके हिसाब से डिफरेंट है। और हिंदू अकीदे में शिवलिंग ताकत और तवानाई का मरकज़ है। और समझ तो नहीं आता हमें कि वो शिवलिंग पर आके इतना दूध फेंकते हैं और वो नालियों में जाता है, समझ तो नहीं आता है। जब वो ताकत और तवानाई का मरकज़ है तो उसके ऊपर हाथ लगाने से आपको ताकत मिलनी चाहिए, चाहे कि आप उस पर आके दूध को ज़ाय करें। नहीं, ये इस्लाम की तालीमात के बिल्कुल डिफरेंट है, अलग है। वअन्नल मसाजिद लिल्लाहि फला तदउ मअल्लाहि अहदा, हमें तो अपनी मस्जिद में सिर्फ एक अल्लाह को, एक रब को पुकारने का हुक्म है कुरान पाक में, और उसके मस्जिद में अल्लाह के सिवा किसी और से हम मदद नहीं मांग सकते। ये इस्लाम का अकीदा है। खुलासा ये निकला कि इस्लाम इसकी बड़ी वजाहत करता है कि अल्लाह क्या है। आगे चलें, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह, जिन्हें गरीब नवाज के लक़ब से भी पहचाना जाता है, इस्लामी तारीख़ के अजीम सूफ़ी बुजुर्गों में से एक हैं। आप 1441 ईस्वी में ईरान के शहर सिस्तान या खुरासान के इलाके से संजर में पैदा हुए। आपका सिलसिला नसब हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से जाके मिलता है, ज़रूर मिलता होगा, और हम बड़ी कदर करते हैं ऐसे नसब की। और आज भी मौजूद हैं, अलवी लोग मौजूद हैं जो कि सैयद कहलाते हैं, सादात कहलाते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। इनका तालीम और रूहानी सवर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह ने इब्तदाई तालीम अपने इलाके में हासिल फरमाई। आपकी कम उम्री ही में यतीम हो गए आप, लेकिन इल्म और तसव्वुफ से गहरी रग़बत रखते थे। तसव्वुफ मतलब हमसे बहुत ऊपर है यार, अल्लाह ताला हमें तौफीक दे दे तो दे दे। मतलब हर टाइम अल्लाह ही अल्लाह है, अल्लाह ही अल्लाह है, अल्लाह ही अल्लाह है, ये होता है तसव्वुफ। बाद अज़ां आपने बगदाद, बरात, समरकंद और बुखारा जैसे इल्मी मराकज़ का सफ़र किया इल्म पढ़ने के लिए,
اور حضرت خواجہ عثمان ہارونی رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھ پر بیعت کر کے سلسلہ چشتیہ میں شامل ہوئے اور ان کے خلیفہ مقرر ہوئے، تو وہاں سے ان کو تصوف ملا۔ ہندوستان آمد خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ 1192 عیسوی میں سلطان شہاب الدین غوری کے ہندوستان فتح کرنے کے بعد اجمیر راجستھان آئے۔ آپ نے اجمیر کو اپنی روحانی اور تبلیغی سرگرمیوں کا مرکز بنایا۔ اس وقت اجمیر ہندو راجہ پرتھوی راج چوہان کے زیر حکمت تھا۔ کہا جاتا ہے کہ 90 لاکھ لوگ مسلمان ہوئے، کیونکہ ہندوستان پرانا قدیم بڑی آبادی ہے۔ کارنامے اسلام کی تبلیغ خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ امن اور خدمت کے ذریعے لوگوں کے دل جیتتے اور بہت سے لوگوں کو اسلام کی تعلیمات سے روشناس کرایا۔ آپ کی دعوت حکمت عملی میں سختی کی بجائے محبت اور برداشت کا مادہ تھا۔ غریب نواز کا لقب کیوں بنا؟ آپ غریبوں، بے سہارا اور مظلوم لوگوں کی مدد کرنے میں پیش رہتے تھے، اسی وجہ سے آپ کو غریب نواز کا لقب دیا گیا۔ 800 سال تقریباً پہلے صوفی تعلیمات، آپ نے لوگوں کو اللہ کی وحدانیت، صبر، شکر، خدمت خلق اور تعلیم دی۔ آپ کی مجلس میں ہر مذہب اور طبقے کے لوگ آتے تھے، جو مسلمان ہو جاتے، جو نہیں ہوتے کیونکہ آپ نے سنا ہوگا اسلام تلوار کے زور پہ پھیلا ہے، جو کہ جھوٹ ہے۔ وفات خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ 1236 عیسوی میں اجمیر میں وصال فرما گئے۔ آج بھی آپ کا مزار اجمیر شریف میں واقع ہے، جہاں ہر سال لاکھوں لوگ حاضری دیتے ہیں اور آپ کی تعلیمات کو یاد کرتے ہیں۔ اصل میں کچھ ہندوؤں کو پریشانی یہ ہے کہ مسلمانوں کے پاس وقف کی اتنا زمین کہاں سے آ گئی، جو کہ 9 لاکھ ایکڑ زمین ہے تو کہاں سے آ گئی؟ ان کو تکلیف یہ ہے، اور یہ ہر زمانے کے لوگ وقف کرتے آ رہے ہیں، مسجد کے لیے، مدرسے کے لیے، قبرستان کے لیے، کیونکہ مسلمانوں نے دفن ہونا ہوتا ہے، ہندوؤں نے دفن نہیں ہونا ہوتا۔ تو اب یہ بہت ساری زمین نکل آئی۔ اب ہندو پنڈت چاہتے ہیں کہ بھی ہمیں بھی سناتن بورڈ چاہیے، ٹھیک ہے بھئی آپ لے لو، ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں ہے، اور ہمیں بھی اتنی زمین دے دو جتنی مسلمانوں کے پاس، ٹھیک ہے جی حکومت سے لے لو، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ نہیں جی مسلمانوں کی زمین ہمیں دے دو، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ تو ناانصافی نہیں، ظلم ہے۔ اچھا جی آگے دیکھتے ہیں یہ بزرگ کیا فرما رہے ہیں اجمیر شریف کے بارے میں۔ سوچنا پڑے گا، اور میں اپیل پھر بار بار کر رہا ہوں۔ میرے ایک واقعہ آپ کو سنا دوں لاسٹ میں، یواری نری، کہ میں درگاہ میں بیٹھا ہوا تھا، ایک صاحب آئے بالکل دیہات کے، دھول میں ہٹے ہوئے، دھوتی بھی اوپر، ننگے سر۔ ہمارے یہاں کے بچے جو ہیں ذرا زیادہ بھی ویل ٹرین نہیں ہیں درگاہ کے، گئے بابا جی لانگ ڈک، سر پہ رومال رکھ، جی کنور جی آگے بڑھے۔ اس کے بعد کہنے لگا بڈھا بڑے میاں، کتنی ہسٹوریکل بات کیا گیا وہ۔ اس نے کہا کنور جی، بچے سے کہا باپ جی مارو نہیں آیا تھا، تھالو لیے نہیں، ارے صاحب ہمارے لیے آئے تھے، تیرے لیے نہیں آئے تھے۔ یہ جو ہے نا اندر کا، ہندوؤں کے بھی اندر یہ ہمارے ہیں، دیٹ از دا پوائنٹ۔ مجھے ذہن میں نہیں آتی کہ ہم کہاں آ گئے، کسی مندر میں آ گئے، کسی مسلمان کے وہاں۔ تو اب یہ سب دیکھیے سارا معاملہ سامنے آپ کے، اس میں کمنٹ نہیں دینا چاہتا، لیکن ریسٹرین رکھنا ہے چینلز کو بھی۔ ہمارے وہ ہندو بھائی جو درگاہ شریف آتے ہیں اور جو نہیں آتے ہیں اس سے بھی ہمیں بحث نہیں، ان چیزوں کو اچھالنے سے اگر کوئی مقصد حل ہو رہا ہے تو بتائیے ڈیولپمنٹ کا کون کھدائی کرے گا، کہاں سے کیا کرے گا، ثبوت تو مل نہیں رہا آپ کو۔ اور ایک بات بتائیے، اجمیر مراٹھے اور راٹھوڑ اس کے انڈر میں رہا، پاورفل رولر ہوتے تھے۔ نہیں چوہان تو ارلیسٹ ہے، یہ ابھی 17-18 سینچری میں ڈاؤن فال آف دا مغل امپائر کے بعد پورے مراٹھے اور راجپوتوں کا قبضہ تھا اجمیر میں۔ وہ ہندو نہیں تھے کیا؟ انہیں مندر نہیں دکھ رہا تھا کیا؟ کون روکتا؟ مجھے بتائیے، 3 منٹ کے اندر سارا کام ہو جاتا۔ پھر آپ نے سوچ، یہ شرک ہے، تو دستگیر ہے۔ دستگیر عربی صفت اللہ کی وہاب کا معنی ہے۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا، اے ہمارے رب ہمارے دلوں کو ہدایت دینے کے بعد مت پھیر دے۔ آل عمران کی آیت نمبر 8، سورہ آل عمران سورہ نمبر 3۔ اے ہمارے رب ہدایت کے بعد ہمارے اس دل کو مت پھیر گمراہی کی طرف۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب۔ تو وہاب ہے، اپنے ہاتھ کھول کر بانٹتا ہے جس کو بھی بانٹتا ہے۔ دستگیر صرف اللہ ہے اور کوئی نہیں اللہ کے سوا۔ سمجھ میں آیا؟ پیرانے پیر، اللہ کی قسم میرے ابو بکر صدیق ہے۔ اگر کوئی اولیاء اللہ میں سب سے بڑے ہیں، نبی کے بعد فضیلت والے ہیں، میرے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، ان سے افضل ہے کوئی؟ مگر ان کو کسی نے
बहरुल उलूम, इल्म का समंदर। अल्लाह के नबी को यह लक़ब कभी कुरान में नहीं मिला, सहाबा को नहीं मिला। शेखुल हदीस, अल्लाह की कसम कुरान और हदीस का तू शेख कभी भी नहीं बन सकता रे। नबी के अल्फाज का शेख बनता, तेरी औकात इतनी बढ़ गई। तू अदना अल्लाह का बंदा, गुलाम, 2 कौड़ी का, नबी का उम्मती, तालिब इल्म है मौत आने तक। हदीस का शेख बनता, हदीस के ऊपर जरा ये असर आ गया इल्म का, हो सकता। तुम लोग बाज़ वक्त नेक अमल करते हो और जन्नत से एक पैर बाहर रहते हो, अचानक एक जुमला कह जाते हो, अल्लाह फौरी कहता है कि इसको जहन्नम में फेंक दो, और तुम जहन्नम के करीब होते हो। एक पैर जहन्नम से दूर रहते हो, एक अच्छी बात अल्लाह को पसंद आने वाली करते हो, अल्लाह कहता है इसे जन्नत में डाल दो। और ये दोनों भी बातें तुम अनजाने में क्या क्या बोल रहे हैं, सोचो अल्लाह की जात में, नऊज़ बिल्लाह, क्या क्या बोल रहे हैं। काबा भी झुक रहा है मोहम्मद के शहर में, नऊज़ बिल्लाह। अरे कमबख्त खव्वाली में मेरे नबी का इतने बार नाम ले रहा, एक बार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं पढ़ता, मुर्दा है। शराबी, अय्याश, मातमी, काले कपड़ों वाला। मोहम्मद तेरे बाप की जागीर है, मोहम्मद मोहम्मद मोहम्मद, नऊज़ बिल्लाह। अल्लाह के नबी बोल रहे हैं लानत है उसके ऊपर जिसने मेरा नाम सुना और दुरूद मुझ पर नहीं भेजा, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। काबे को मदीने में झुकाए। अरे कमबख्त इतनी तो अकल इस्तेमाल कर कि वक्त का नबी जाके काबे के सामने सजदे करा, काबा आके नबी के शहर में झुका, अल्लाह को नबी के सामने झुकाए। इन चीजों से बाहर निकलो वरना रूह बड़ी बुरी हालत में खब्ज होंगी आप लोगों की। बंदा नवाज सिर्फ अल्लाह की जात है, गरीब नवाज सिर्फ अल्लाह की जात है। नवाज के पहले कुछ भी लगाओ, बाद में कुछ भी लगाओ, सब अल्लाह के लिए है खाली, और कोई नहीं। कोई है? तो मेरी बहन ने जो सवाल किया, माशाल्लाह आपने बहुत अच्छा सवाल किया, उसके जरिए कई मालूमात हुए। और अल्लाह के नबी कहते हैं जब कोई मरता है अल्लाह फरिश्तों को भेजता है, कहता है कि इसके करीबी लोग क्या कर रहे हैं मुझे पता बताओ, उसका बेटा क्या कर रहा, बाप क्या कर रहा, माँ क्या कर रही, बहन क्या कर रहा, भाई क्या कर रहा। फरिश्ते जाकर कहते हैं वावेला मचा रहे हैं, मातमी बातें कर रहे हैं, लान तान कर रहे हैं। अल्लाह कहता है क्या मैंने इसके मुकद्दर की कोई चीज कम की? कहते हैं नहीं, जब तक ये लोग रोते रहेंगे इस पर कोड़े बरसाते रहो, जब तक इसके करीबी लोग रोना धोना करेंगे इसकी नाश पर कोड़े बरसाओ, इसको अजाब देते रहो बोलेंगे। और फिर जो नेक बंदा है और उसके लोग नेक हैं, जब वो फरिश्ता कहता है अल्लाह बड़े सब्र से काम ले रहे हैं, कोई गैर गलत बात नहीं करते, अल्लाह कहता है फरिश्तों गवाह हो जाओ मैंने इसके साथ साथ उनकी भी मग़फ़िरत कर दी। क्या करेंगे? रोएंगे, सब्र करेंगे इंशाअल्लाह। तो आइए आज का अगला सवाल भाइयों की जानिब से लिया जाएगा। मेरे सामने वाले माइक। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद उबैदुर रहमान है, मैं इंटरमीडिएट फर्स्ट ईयर में हूँ। मेरा सवाल इमरान भाई से ये है कि जब दूसरा सुर फूका जाएगा तो सबको मौत आ जाएगी, मलिकुल मौत को भी मौत आ जाएगी, फिर तीसरा सुर कौन फूकेगा? और एक सवाल है कि क्या भाई एक वक्त में एक ही सवाल की इजाजत है आप। भाई ने बहुत अच्छा सवाल किया है। इंशाअल्लाह जो हमको समझ में आता है उससे यह पता चलता है कि जब तीसरा सूर फूका जाएगा अल्लाह उसके पहले इसराफील अलैहिस्सलाम को अपने हुक्म से जिंदा कर देंगे और फिर वो सूर फूकेंगे इंशाअल्लाह। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस हदीस में यह भी कहा कि इसराफील को मौत दी जाने से पहले अल्लाह अपने अर्श से कहेगा कि इसराफील के पास से सूर ले लो। ये भी हदीस के अल्फाज है। उम्मीद मेरे भाई का जवाब मुकम्मल। तो आइए आज का अगला सवाल बहनों की जानिब से लिया जाएगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अल्लाह ताला मलकुल मौत, हाँ आई एम अंडर ग्रेजुएट। मेरा सवाल ये है कि अल्लाह ताला मलकुल मौत को मुकर्रर करे सबकी रूह खींचने के लिए, तो दुनिया में इतने सारे लोग हैं, एट ए टाइम कई लोगों का इंतकाल होता, तो मलकुल मौत किस तरीके से उन सबम की रूह एक साथ खब्ज करते हैं? बहन ने पूछा है कि मलिकुल मौत एक ही वक्त में इतने सारों की रूह कैसे खब्ज करते हैं। बहन आप अंडर ग्रेजुएट है तो माशाल्लाह मुझे यकीन है आप कंप्यूटर वगैरह थोड़ा बहुत जानती होंगी। जी कंप्यूटर में आप एक ही वक्त में कई पैराग्राफ्स को सेलेक्ट करके डिलीट का बटन मारते। जी हाँ।
کیا زبردست مثال دی ہے، اور یہ بہت ذہین انسان ہے. یہ دوسرا ذاکر نائک ہے، برادر عمران، اور یہ IREF ان کا ادارہ ہے، اور یہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے نام رکھا ہے. اور میں اس سے بڑا متاثر ہوں. میں ایز اے اسکالر اللہ کے فضل سے تھوڑا بہت ہم جانتے ہیں، لیکن کمال ہے یار اس بندے کا. لیکن پابندیوں کا بھرپور سامنا ہوگا انڈیا میں ان کو، اور یہ شاید ادارے میں کام کر رہے ہیں. شاہ رخ خان نے جو کہا تھا کہ کسی کے اس بندے نے کہا کہ 5,000 گم ہوا ہے، کیا پتہ اسی نے نکلوا لیا اور شاہ رخ خان کا 5,000، اور پھر بعد میں کہا جا تمہیں 5 کروڑ ملے گا. اور وہ تقدیر میں تو ویسے ہی لکھا ہوتا ہے. تو جو چیز تقدیر میں لکھی ہوتی ہے اگر کسی کے منہ سے نکلوا دی جائے، اس کا یہ مطلب نہیں کہ اس کے کہنے سے ہوا، یہ ذہن میں رکھیے گا. ٹھیک ہے. مثال کے طور پر ایک آدمی کے بارے میں آپ نے کہا جو میری ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، اور وہ کہتے ہیں یار کل تو مر جائے گا. کل اگر وہ بندہ مر جاتا ہے تو اس بندے کے کہنے سے نہیں مرا وہ، یہ ذہن میں رکھیے گا. اب یہ کیوں کہہ رہا ہے؟ ویسے ہی کہہ رہا ہے کیونکہ یہ اس کے بس میں نہیں ہے. اس بندے نے جو کہا کہ تمہیں 500 کروڑ ملے گا، اس کے بس میں نہیں ہے. اگر ایسا ہوتا تو وہ کئی شاہ رخ خان بنا چکا ہوتا. یہ اس کا بہت بڑا لاجیکل ثبوت ہے. آپ کو ویڈیو ریپیٹ کر کے دیکھنا چاہیے. بچن بھی وہاں گئے، پرسات اس خاتون نے کھائی. ہندی لفظ ہے پرسات، جیسے اردو میں یا اسلام میں ہوتی ہے خیرات، اللہ کے نام پہ کسی کو دے دینا، یہ وہی چیز ہوتی ہے، اس کو دے دیا جاتا ہے. تو یہ چیزیں ہیں. اب جو یہ بھائی ہیں، کیا نام ہے، برادر عمران صاحب، اس کو ضرور سنا کریں، یہ بہت زبردست جو ہے نا باتیں کرتے ہیں. اب آتے ہیں ہندوؤں کے کیا عقائد ہیں خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں، کہ وہ کیوں جاتے ہیں وہاں پر. ہندو عقیدہ رکھتے ہیں کہ خواجہ غریب نواز کی درگاہ سے ان کی دعا قبول ہوگی اور ان کی حاجات پوری ہوں گی. یہ عقیدہ اسلام کے بالکل منافی ہے. آپ یہاں جاتے ہیں عبرت حاصل کرنے کے لیے، تو حدیث میں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا قبرستان جاؤ، قبر پہ جاؤ عبرت حاصل کرنے کے لیے. یہ مر گئے، ہم نے بھی مر جانا، لہذا صحیح کام کرو. خواجہ صاحب، اچھا ہندو خواجہ صاحب کو ایک ایسے روحانی رہنما کے طور پر دیکھتے ہیں جو تمام مذاہب کے لوگوں کے لیے فائدہ مند ہے. یہ اس وقت بھی جب وہ زندہ تھے تو ہندو آیا کرتے تھے، اور ہندو اجمیر شریف پر جا کر اپنی منتیں مانتے ہیں، اور اگر ان کی حاجت پوری ہو جائے تو نذرانے اور چادریں پیش کرتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بخیل آدمی جب عبادت نہیں کرتا تو اللہ تعالیٰ اس کے منہ سے منتیں منواتا ہے، پھر وہ اس کی منت کو پورا کر کے پھر اس کے نذرانے دلواتا ہے. وہ پھر روزے رکھ رہا ہوتا ہے، صدقے کر رہا ہوتا ہے، نفلیں پڑھ رہا ہوتا ہے. ایسے تو وہ پڑھتا نہیں ہے. تو منت مانگنا یہ ضروری نہیں ہے. اگر منت مانی جائے اللہ کے نام کی، صرف اللہ کے نام کی ماننا جائز ہے، جس کا قرآن پاک میں ہے یوفون بالنذر ویخافون یوما کان، کہ ڈرتے ہیں قیامت کے دن سے اور منت کو پورا کرتے ہیں. تو یہ منت صرف اللہ کے نام کی. مثال کے طور پر میرا بیٹا بیمار ہے تو میں کہتا ہوں یا اللہ اس کو ٹھیک کر دے، تو ٹھیک کر دے، تو تیرے نام پہ میں ایک دیگ مدرسے میں پہنچاؤں گا. تو اللہ نے اسے ٹھیک کر دیا تو میرے اوپر فرض ہے کہ میں ایک دیگ مدرسے میں پہنچا کے آؤں. یہ اس کو کہتے ہیں منت. یہ منت ٹھیک ہے. میرا بچہ ٹھیک ہو جائے تو اجمیر شریف جا کے چادر چڑھاؤں گا یا وہاں پہ اتنا دیگ چڑھاؤں گا، یہ شرک ہے، یہ اللہ کے علاوہ ہے. اس کو کھانا حرام ہے، اس کا کرنا حرام ہے. یہ ساری چیزیں، اور برادر عمران کا انہی چیزوں کو بیان کرنا مقصود تھا. کچھ عیسائی عقیدہ رکھتے ہیں کہ، اب میں نے کہا نا کہ ہندو کا تو یہ عقیدہ بھائی عیسائیوں کا، کہ خواجہ صاحب کے مزار سے معجزاتی شفا اور مدد حاصل ہو سکتی ہے. عیسائی درگاہ پر حاضری کو اپنی روحانی ضرورت پوری کرنے کے ذریعے سمجھتے ہیں. یہ بھی اسلام کے عقیدے کے خلاف ہے. آپ عیسائی ہیں، آپ چرچ جایا کریں. آپ ہندو ہیں، آپ اپنے مندر جایا کریں. اسلام ان دونوں چیزوں کو نہیں مانتا. اسلام صرف مسجد، قرآن اور ایک اللہ کو مانتا ہے اور منواتا ہے. آج کی ویڈیو میں کافی ڈیٹیل ہو چکی ہے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم.